मीनार सिद्दीक़ उमर उस्मान अली दे मैं सदके जान। सिद्दीक़ उमर उस्मान अली दे मैं सदके जान। ओ मेरे कमली वाले दा हर यार बड़ा सोना जी। मेरे कमली वाले दा कहिए हर यार। मैं सदके ज़हूरी जान उम्मत देया लेखा तू। मैं सदके ओ ज़हूरी जा उम्मत देया लेखा तू। मिल आए से उम्मत नो ओ गम खार बड़ा सोना को नैन देवाली दा बड़िए घर बार। बाद अज़ हम्दो सलात नहायती वाजिबुल एहतराम मेरे हर दिल अज़ीज़ बुज़ुर्गों साथियों तमाम को बंदा नचीज़ सलाम अक़ीदत व मोहब्बत पेश करता है। अल्लाह करीम के हुज़ूर इल्तिजा करता है अल्लाह मालिक मुझे जुम्मातुल मुबारक की इस बाबरकत नशिस्त के अंदर हक़ बयानी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सुन सुना कर हमें हक़ को तस्लीम करने की, हक़ पे डट जाने की अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज की जुम्मातुल मुबारक की इस नशिस्त के अंदर मैंने आपके सामने जिस मौजू पे बयान करना है वो है इस्लाम के अंदर मोमिनों का जज्बा-ए जिहाद क्या होना चाहिए और जज्बा-ए शहादत क्या होना चाहिए और किस तरह आका नामदार मदनी ताजदार सरवर अरब अजम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के प्यारे असहाब ने जज्बा-ए जिहाद का और जज्बा-ए शहादत का मुज़ाहरा फरमाया। चूँकि 15 शवाल कल गुजरी, ग़ज़वा-ए उहद इस्लाम की दूसरी बड़ी जंग जो उहद के मकाम पर लड़ी गई उसे ग़ज़वा-ए उहद कहते हैं। तो मैंने कोशिश यही करनी है कि ग़ज़वा-ए उहद के अंदर शामिल होने वाले असहाब का जज्बा क्या था और आज के मोमिन मुसलमान को चाहिए कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाब से प्यार भी करे और उनके तरीक़ा कार को इख्तियार भी करे। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों, ये हमारा दीन दीन इस्लाम अमन का दर्स देता है, अमन को आम करने वाला दीन है। दुश्मनी को, फसाद को, फितना को, हर ऐसे अमल को ये ख़त्म करने वाला है जो माशरे में बिगाड़ का सबब है। इमामुल अंबिया के ग़ुलामों, लेकिन आज के दौर के अंदर जज्बा-ए जिहाद को दहशतगर्दी गर्दाना जाता है। ये जिहाद जालिम हुक्मरान के मुकाबले में, कुफार के मुकाबले में, जालिमों के मुकाबले में अलमे हक बुलंद करना ये दहशत गर्दी नहीं है बल्कि दहशत गर्दी को मिटाना है। कहे सुभान अल्लाह। दहशत गर्दी फैलाना नहीं, दहशत गर्दी को मिटाना है। अगर आप कुरान और हदीस का मुताला करें तो अल्लाह करीम ने हर एक के साथ लड़ाई करने का, तलवार चलाने का, बंदूक चलाने का आर्डर नहीं किया, बल्कि किसके साथ किया?
جو مسلمانوں کو تکلیف پہنچائے، جو مسلمانوں کی عبادت گاہوں کو خراب کرنے کی کوشش کرے، جو کسی بھی نفس مسلمان پہ حملہ کرے۔ اسلام نے ہر کسی کے مقابلے میں جہاد کا حکم نہیں دیا، اس کے مقابلے میں دیا ہے جو بندہ مسلمانوں کے مقابلے میں آنے میں پہل کرتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ پہل کرتا ہے۔ تو چاہے ایک بھی مسلمان ہو، ایک ہی مسلمان کی جان کا مسئلہ ہو، ایک ہی مسلمان کی عزت کا مسئلہ ہو، ایک ہی مسلمان کے نفس کا قدر کا مسئلہ ہو، تو اسلام، پیغمبر اسلام کی سیرت مبارکہ ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ مسلمان یک زبان، یک جان، ایک ہو کر اس کے مقابلے میں آ جائیں اور انہیں بتائیں کہ مسلمان یہ فرد نہیں ہے، بلکہ مسلمان ایک جسم کا نام ہے، ایک جسم کا نام ہے۔ اگر جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو پورے جسم میں وہ تکلیف محسوس کی جاتی ہے، پورا جسم بے قرار ہو جاتا ہے۔ بے عین ہی جب کوئی کافر، کوئی منافق، کوئی مردود کسی ایک مسلمان کی جان کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ ایک مسلمان کی عزت کا مسئلہ نہیں ہوتا، بلکہ پورے مسلمانوں کی عزت کا مسئلہ ہوتا ہے۔ حدیبیہ کا مقام ہے، کون سا مقام ہے؟ اللہ کے نبی نے، حضور کے صحابہ نے عمرے کا ارادہ باندھا ہے، حضرت عثمان غنی کو بھیجا ہے مذاکرات کے لیے، لڑائی کا ارادہ نہیں ہے، زرے پہن کر نہیں آئے، وہ لڑائی کی نیت سے نیزے، تلواریں، اونٹ، گھوڑے لے کر نہیں آئے، لیکن کیا ہوتا ہے، خبر پہنچتی ہے کہ مکے والوں نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا، اب عمرے کا ارادہ لے کر آئے ہیں امام الانبیاء اور سارے صحابہ۔ سرکار ایک شجرے مبارکہ کے نیچے تشریف فرما ہوتے ہیں، سارے صحابہ کو اکٹھے کر کے فرماتے ہیں آؤ صحابہ، میں نے تجھ سے بیعت لینی ہے، اللہ کے نبی کس بات کی بیعت لینی ہے؟ امام الانبیاء نے فرمایا اس بات کی بیعت لینی ہے کہ عثمان کو ان نے اگر شہید کیا ہے ہم سب مل کر اس کا بدلہ لیں گے، عثمان کے خون کا قصاص لیں گے۔ تو سب نے حضور کے ہاتھ پہ ہاتھ دھر دیے، یا رسول اللہ اب جان بھی دینی پڑی، دے دے گے، جہاد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، مسلمان کی عزت کا خیال۔ حالانکہ عمرے کا ارادہ لے کر گئے ہیں، گھر سے بے گھر ہیں، لیکن کیا ہے جب عزت مسلمان کی بات آئی تو آج کیا حال ہے؟ آج کوئی آکھے وارث شاہ نو وے قبراں وچوں بول، آج کتابے عشق داوے ابلا اگلا ورکا پھول، ایک تھی پنجاب دی روئی تو لکھ لکھ مارے وین، آج لکھاں تیاں روندیاں تینوں وارث شاہ نو کہن، اٹھ درد منداں دے دردیا، ویکھ اپنا پنجاب بیلے وچ لاشاں وچھیاں لو دی وقتی جناب۔ آج ہر سمت مسلمانوں پہ ظلم ڈھایا جا رہا ہے، تو جن کا کام ہے علم جہاد بلند کرنا، وہ لوگ آج میٹھی نیند سو رہے ہیں، لیکن یہ پتہ ہونا چاہیے اگر ان کی باری آئی ہے تو میٹھی نیند سونے والوں کی بھی باری آ جائے گی، آ جائے گی باری۔ اگر ہم اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا، اس کی جان کا پہرا نہیں دیں گے تو پھر کل ہماری معصوم بچیوں کو بھی شہید کیا جائے گا، ہمارے معصوم بچوں کو بھی شہید کیا جائے گا، ان کا بھی قتل عام کیا جائے گا، ہماری ماؤں بہنوں کی بھی عزتوں پہ میلی نگاہ سے دیکھا جائے گا جب ہم اپنے کسی مسلمان بھائی کی، بہن کی عزت کا رکھوالا نہیں بنیں گے۔ امام الانبیاء کے غلاموں، یہ جذبہ جہاد یہ کیا چیز ہے؟ یہ اسلام کی پاور ہے۔ کیا ہے؟ سارے بولے اسلام کی پاور ہے۔ آج افواج پاکستان کی اگر شہرت ہے پوری دنیا پہ، افواج پاکستان کا ایک نام ہے، وجہ کیا ہے؟ کرنل تو رہ گئے کرنل، ان سے بڑھ کر اس کے عام سپاہی کے اندر جذبہ شہادت بھی موجود ہے، جذبہ جہاد بھی موجود ہے۔
یہ اور کوئی بات نہیں ہے، فقط جذبہ شہادت ہے، فقط جذبہ جہاد ہے، جس کی بنا پر ہماری فوج کی پاور آج پوری دنیا پہ مانی جاتی ہے۔ امام الانبیاء کے غلاموں، وہ جو بدر میں 313,000 سے ٹکر لے کر 1000 کے چھکے چھڑانے والے تھے، وجہ کیا تھی؟ وہاں پہ تعداد نہیں دیکھی گئی تھی، ان کا جذبہ جہاد دیکھا گیا تھا۔ وہ جذبہ جہاد تھا کہ اللہ کریم نے ان کو 1000 کے اوپر باری کر دیا اور بتا دیا ایمان والے تلوار سے نہیں لڑتے، یہ آمنہ کے لال کے پیار سے لڑتے ہیں، یہ حضور کے عشق سے لڑتے ہیں، حضور کے پیار سے لڑتے ہیں۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، یہ جہاد کتنی فضیلت کا حامل عمل ہے۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ مجھے فرمائے نا کہ کوئی عمل جو سب سے افضل عمل ہے میں کروں۔ میرے نبی نے ارشاد فرمایا تو جہاد پہ جایا کر۔ تو کیا کیا کر؟ جب بھی حق کی خاطر تجھے بلایا جائے تو حاضر ہو جایا کر۔ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ کوئی اور بھی عمل بتائیں۔ میرے نبی نے فرمایا جہاد سے پڑھ کر مجھے کوئی اور عمل میں نہیں بتا سکتا۔ یا رسول اللہ کوئی بتائے نا۔ سرکار نے فرمایا کیا تو کر سکتا ہے کہ 24 گھنٹے اللہ کے گھر میں آ جائے اور 24 گھنٹے رات دن تو سجدہ کرتا رہے، رکوع کرتا رہے؟ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ میں اتنا لمبا سجدہ رکوع تو نہیں کر سکتا۔ میرے نبی نے ارشاد فرمایا جب بندہ حق کی خاطر، نبی کی نموس کی خاطر، عزت مسلمان کی خاطر، عزت اسلام کی خاطر جہاد پہ نکلتا ہے، وہ 24 گھنٹے کے سجدے سے افضل اس کا یہ عمل ہو جاتا ہے۔ اس کا گھوڑا جب دوڑتا ہے، گھوڑے کی ہر ٹاپ کے بدلے میں اسے اجر عطا کیا جاتا ہے۔ پھر یہ عمل کتنا افضل ہے۔ رب فرماتا ہے والعادیات ضبحا والموریات قدحا والسبحات۔ میرے نبی کا قرآن کہتا ہے کہ جو گھوڑا چلتا ہے مجھے اس کی ٹاپو کی بھی قسم ہے، اس کے سینے سے جو آواز پیدا ہوتی ہے وہ جہاد والے گھوڑے کی آواز کی بھی قسم ہے۔ اس کے جب سم پتھر پہ لگتے ہیں چنگاریاں پیدا ہوتی ہیں، ان چنگاریوں کی بھی مجھے قسم ہے۔ تو یہ جہاد کا مقام ہے، یہ جہاد ہے۔ اور آج مسلمانوں پہ، امت مسلمہ پہ جہاد فرض ہو چکا ہے، لیکن کرے کیا؟ جو لوگ بتانے والے ہیں ان کی زبانوں کو تالے لگائے جا رہے ہیں۔ آپ جناب والا آرڈر شروع ہو چکے ہیں کہ جناب مسجد کے جو خطیب ہیں انہیں لکھا ہوا خطبہ دیا جائے، جس طرح عربوں کا بیڑا غرق ہوا ہے اس طرح یہ پاکستان کے مسلمانوں کا بھی بیڑا غرق کر دیا جائے، تاکہ انہیں وہی بات دی جائے جس میں جناب والا نہ کوئی کسی کو جہاد کا کہے، نہ کوئی حق بیان کرے، نہ کوئی حق کو باطل میں امتیاز کرے۔ بس یہی ہے کہ جو حکومت کہے، چاہے سفید لکھ کر دے چاہے اچھا لکھ کر دے، وہ بیان کر دو۔ اب دعا کریں اللہ ہی ہے جو حق والوں کی مدد فرمانے والا ہے، اللہ ہی ہے جو حق والوں کے مقابلے میں آئے انہیں غرق کرنے والا ہے۔ امام الانبیاء کے غلاموں، یہ تقریریں کسی حکومت کی پابند تو نہیں ہے، لیکن غریب لوگ، کمزور لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ سے دعا مانگ سکتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے یہ جو بیانات ہیں، یہ جو حق کی آواز ہے، یہ اللہ کا قرآن ہے اور نبی کا فرمان ہے۔ اللہ کا قرآن بھی کسی حکومت کا پابند نہیں، نبی کا فرمان بھی کسی حکومت کا پابند نہیں ہے۔ مولویوں کی باتیں بند کر دی جائیں گی، لیکن اللہ کا قرآن بند نہیں کیا جا سکتا۔ 400 سے زائد آیات ہیں قرآن کے اندر جن میں فقط جہاد کی رغبت دلائی گئی ہے۔ کیا دلائی گئی ہے؟ جہاد کی رغبت۔ آج میں بتانا چاہتا ہوں میرے نبی کے غلاموں نے کس طرح جذبہ جہاد کا مظاہرہ کیا۔ غزوہ احد ہے، کون سا غزوہ ہے؟ کس طرح شہادت کا ان کے اندر جذبہ ہے۔ میرے دادا مشرف سیدی ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمت اللہ تعالی علیہ شعرا پاک سیرت کتاب ضیاء النبی کے اندر آپ نقل فرماتے ہیں کہ غزوہ احد ہے، میدان سجنے والا ہے، حق و باطل کا مارکا لگنے والا ہے، صفیں باندھی جا رہی ہے۔ میرے نبی کے 2 غلام ہیں۔ کتنے غلام ہیں؟ ایک کا نام سعد بن ابی وقاص ہے اور ایک کا نام عبداللہ بن جاش ہے۔ عبداللہ بن جاش میرے نبی کی پھپھی امیمہ کا بیٹا ہے۔ سعد بن ابی وقاص یہ میرے نبی کے ماموں لگتے ہیں، رشتے میں سگے ماموں نہیں لگتے لیکن رشتے میں ماموں لگتے ہیں، اور میرے نبی نے ان پہ فخر فرمایا سعد میرا ماموں ہے، کسی کا ماموں سعد جیسا ہو تو لحاظ کر دکھا دو۔ سعد بن ابی وقاص یہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو کہتے ہیں یار پتہ نہیں کیا بنے گا،
موقع اچھا ہے اللہ سے کوئی دعا مانگ لیں، اللہ سے کوئی تو موقع اچھا ہو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے۔ اب سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں میں نے بھی ہاتھ اٹھائے، عبداللہ بن جاش نے بھی ہاتھ اٹھائے، پہلے دعا مانگی میں نے، بعد میں مانگی عبداللہ بن جاش نے۔ اب سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں میں نے کیا دعا مانگی، کیا مانگی دعا؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے بھی ہاتھ اٹھا لیے، عبداللہ بن جاش نے بھی ہاتھ اٹھا لیے، اب میں نے یہ دعا مانگی ہے مولا کریم جب حق و باطل کا مارکا لگ جائے نا، میں پیچھے نہ رہوں بلکہ پہلی صفوں میں آ جاؤں، میں پیچھے نہ رہوں، میں سینہ تان کر کفر کے مقابلے میں آ جاؤں۔ یا اللہ جب میرا مقابلہ ہو تو کسی ماڑے بندے کے ساتھ نہ ہو، کسی کمزور مجاہد کے ساتھ نہ ہو، کمزور کافر کے ساتھ نہ ہو، جب میرا مقابلہ ہو تو سب سے بہادر کافر کے ساتھ ہو، وہ میرے ساتھ لڑے میں اس کے ساتھ لڑوں، وہ مجھ پہ تلوار کا وار کرے میں اس پہ تلوار کا وار کروں، پھر اتنا سخت وار کروں میں اس کی گردن اڑا کر نبی کے دین کا غازی بن جاؤں۔ اے میرے مولا میں نبی کے دین کا غازی بن جاؤں، بس اس پر ہی بس نہ ہو، میں تلوار سے وار کر کے اس کا گلا کاٹ دوں، اب میں اس کا خود ہیلمٹ اتار لوں، اس کی زرہ اتار لوں، اس کا نیزہ لے لوں، اس کا بالا لے لوں، اس کی تلوار لے لوں، میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کا غازی بن جاؤں۔ ادھر عبداللہ بن جاش ہے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، آمین آمین کہہ رہے ہیں، اے مولا میرا یار جو دعا مانگ رہا ہے اسے قبول فرما لے، میرے یار کی دعا قبول فرما لے۔ حضرات گرامی قدرام نے اپنا بھی موازنہ کرنا ہے، آج ایسا وقت آ جائے ہماری مائیں بہنیں بھی ہمیں کہتی ہیں اندر آ جاؤ، بڑے بھی کہتے ہیں اندر آ جاؤ، اور مسجد میں جانے کی ضرورت کوئی نہیں ہے، فلاں جگہ پہ جانے کی ضرورت کوئی نہیں ہے، لیکن دیکھیں نا جذبہ جہاد کیا ہے، پہلی دعا یہ مانگ رہے ہیں مولا جب حق و باطل کا مارکا لگے میں پہلی صفوں میں آ کر لڑوں، جب مقابلے کی بات آئے کسی کمزور بندے سے میرا مقابلہ نہ ہو بلکہ کافروں میں سے جو سب سے بہادر بندہ ہے اس سے میرا مقابلہ ہو، پھر میں اس پہ وار کروں، اسے واصلے جہنم کر کے بتا دوں کہ محمد کے غلام تلوار سے نہیں لڑتے، یہ آمنہ کے لال کے پیار سے لڑتے ہیں۔ عبداللہ بن جاش جناب والا آمین آمین کہہ رہے ہیں، ساتھ کہتے ہیں میں نے اجمعین کہی، اب واری آئی دعا مانگنے کی عبداللہ بن جاش کی، میرے نبی کے پھوپھی زاد بیٹے کی بھائی کی باری آئی نا، عبداللہ بن جاش نے اب کیا دعا مانگی، یہ دعا دل کے کانوں سے سننے کے قابل دعا ہے، اللہ اکبر، یہ ایمان کو کتنی جلا بخشنے والی دعا ہے۔ سیدی ضیاء الامت لکھتے ہیں عبداللہ بن جاش میرے نبی کی پھوپھی کا بیٹا اب دعا مانگ رہا ہے، اے مولا جب غزوہ احد میں یہ مارکا سج جائے نا، میرا بھی مقابلہ ایک بہادر سے ہو جائے، میرا بھی مقابلہ ایک بہادر سے ہو جائے، ایک طاقتور بہادر سے ہو جائے، میں اس سے لڑوں وہ مجھ سے لڑے، جب اس پہ بات کم نہ ہو وہ مجھ پہ وار کرے میں اس پہ وار کروں، حتیٰ کہ اس کا وار میری گردن پہ چلے، میرا خون نکلے نبی کے قدموں میں قبول ہو جائے، میرا خون نکلے حضور کے قدموں میں قبول ہو جائے۔ کون ہے بھلا ایسی دعا مانگتا؟ لیکن عبداللہ بن جاش کیا دعا مانگ رہے ہیں، مولا نبی کے نام پہ مجھے شہید کر دیا جائے، اس پہ بس نہ ہو، وہ میرا خود بھی اتار لے، وہ میری تلوار بھی لے جائے، میرا نیزہ بھی لے جائے، وہ میری زرہ بھی اتار لے، مولا اس پہ بس نہ کرے، وہ میرے کان بھی کاٹ دے، میرا ناک بھی کاٹ دے، میری آنکھ بھی نکال دے، میرا جگر بھی کاٹ دے، میرا کلیجہ بھی کاٹ دے، میرا دل بھی نکال دے، میرے جسم کا مسئلہ کر دیا جائے، اسی حالت میں مجھے قبر میں رکھ دیا جائے، پھر اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، زمین قیامت کے دن اپنا بار بار نکالے، قیامت کے دن جب مجھے اٹھایا جائے، تیری بارگاہ میں لایا جائے، میری آنکھیں نکلی ہوں، میرے کان کٹے ہوں، میرا ناک کٹا ہو، میرے بالو کٹے ہوں، میرا جگر کٹا ہو، میرا جسم کا مسئلہ کیا ہو، جب تیری عدالت میں آؤں نا مولا تو مجھ سے پوچھے عبداللہ فیما کوتیا اذنئی کا، فیما اقلیا عینئی کا، فیما جودیا انف کا، اے عبداللہ کیا جرم کیا تیرے کان کٹے گئے؟
अल्लाह तू पूछे अब्दुल्ला क्या जुर्म किया, तेरे कान कटे गए, क्या जुर्म किया, तेरी नाक कटी गई, क्या जुर्म किया, तेरी आंखें कटी गई। मैं अब्दुल्ला तेरी बारगाह में अर्ज करूं मौला फी का व फी रसूल का, मौला और कोई जुर्म नहीं था, एक ही जुर्म था, मैंने दुनिया में रहकर प्यार किया था या तुझसे किया था या तेरे नबी से किया था। आशिक बनने सुखाला नाई आवेहनियों पतंग दे ओ खुशियां नाल जलन विच आतश ते मोतू मूले न संग दे। ये है इश्क और ये है जज्बा जहाद और जज्बा शहादत मेरे नबी के असहाब का। किनका? असहाब का। कि दुआ मांग रहे हैं मौला हम तेरे नबी के नाम पे कट जाएं, हमारा खून तेरे नबी के नाम पे कबूल हो जाए, मैदान जहाद में बहा दिया जाए। तो सैयदी ज़ियाउल उम्मत लिखते हैं अल्लाह ने दोनों की दुआएं कबूल फरमाई, दोनों की दुआएं कबूल फरमाई। जैसी दुआ हजरत साद बिन अबी वकास ने मांगी थी अल्लाह ने कबूल फरमाई, जैसी दुआ हजरत अब्दुल्ला बिन जाश ने मांगी अल्लाह ने कबूल फरमाई। फिर साद क्या करते थे, दुआ मैंने भी मांगी थी, दुआ अब्दुल्ला बिन जाश ने भी मांगी थी। मुझे नाज है अब्दुल्ला बिन जाश की दुआ पर कि मैंने पहले दुआ मांगी, मैं पीछे रह गया, अब्दुल्ला ने बाद में दुआ मांगी, अब्दुल्ला आगे निकल गया। कहें सुभान अल्लाह। क्या जज्बा जहाद है मेरे नबी के गुलामों। आओ बताना चाहता हूँ इन मेरे नबी के गुलामों का साबे रसूल का जज्बा जहाद कितना बुलंद था। जब ओद का वक्त आया, जंगे ओद का वक्त आया ना, जनाबे वाला मेरे नबी के एक सहाबी हैं जिनका नाम हजरत हंजला है। क्या नाम है? हजरत हंजला। शादी हुई है, पहली रात है शादी की, पहली रात है शादी की। निदा देने वाले ने निदा दी है कि आ जाओ नबी के नाम पे, जहाद का वक्त आ गया है, इस्लाम को तुम्हारे माल और जान की जरूरत है। हज़रात ग्रामी कदर अभी गुस्ल भी नहीं किया हुआ, फौरन जनाबे वाला तलवार ली, हेलमेट पहना, इन्होंने जनाबे वाला तलवार लेकर जहाद की तरफ चलने लगे। गुस्ल भी नहीं किया, कहीं देर ना हो जाए, मैं नबी की बारगाह से हाजिरी में पीछे ना रह जाऊं हुजूर की बारगाह में। जब जाने लगे ना, वो बीवी पहली रात की बीवी कहने लगी ओए हंजला मैंने तो तुझे अभी रोशनी में देखा भी नहीं है, आंख भर कर तेरी तरफ देखा भी नहीं है, किधर जा रहा है? हंजला ने कहा तू मेरे लिए आई है, मैं नबी के लिए जा रहा हूँ। तू मेरे लिए आई है, मैं नबी के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह अकबर। अब वो बीवी रोई नहीं है, उसका भी जज्बा क्या है, वो कहने लगी ठीक है अल्लाह रसूल के हवाले, अगर तू शहीद हो गया तो मैं रोऊंगी नहीं, बल्कि इस बात पे फख्र करूंगी अल्लाह की अदालत में मौला मैं वो औरत हूँ जो एक रात के शहीद की बीवी हूँ, एक रात के दूल्हा की बीवी हूँ। अल्लाह पर हजरत हंजला आए ना, गुस्ल नहीं किया, जनाबे वाला आगे लड़ना शुरू कर दिया, गाजर मूली की तरह कुफार को काटना शुरू कर दिया, हत्ता के लड़ते लड़ते खुद शहीद हो गए। जब लाशें इकट्ठी करने की बात आई ना, मेरे नबी ने फरमाया मेरा हंजला किधर है, मेरा हंजला किधर है, मेरे गुलामों जाओ देखो मेरा हंजला किधर है। बेखबर हो गुलामों से वो आका क्या है। उम्मती अर्ज करे जो हाले ज़ार में मुमकिन नहीं कि खैरुल बशर को खबर ना हो। मेरे नबी ने स्पेशल क्यों पूछा, क्यों? अब करिश्मा दिखाना था कि जो नबी के नाम पे कट मरते हैं अल्लाह उन्हें इज़्ज़त क्या देता है, अल्लाह उन्हें इज़्ज़त क्या देता है। अल्लाह अकबर। सहाबा कराम ने देखा सारी लाशें मिल गई, हंजला की लाश नहीं मिली। या रसूलल्लाह हमने हंजला को लड़ते भी देखा है, हमने हंजला को कटते भी देखा है, हमने हंजला को मारते भी देखा है, हमने हंजला को शहीद होते भी देखा है, हंजला भाग कर तो नहीं गया, लेकिन या रसूलल्लाह लाश नहीं मिल रही। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम मुस्कुरा पड़े, फरमाए जाओ वो फुला पहाड़ी की चोटी के ऊपर हंजला की लाश पड़ी हुई है, हंजला घर से आया था, इसने गुस्ल नहीं किया था, अल्लाह के फरिश्तों ने इसे गुस्ल दिया है, अल्लाह के फरिश्तों ने इसे गुस्ल दिया है। एक रात का दूल्हा है, पहली रात है शादी की, लेकिन जब बुलावा सरकार की बारगाह से आ गया
تو اپنی نفس کی ساری خواہشات چھوڑ کر حضور کے قدموں میں آ گئے. جے تو چاویں او عاشق بنے نا تے پلا پھڑ سجن دا او جان منگے تے دیش تابی اے سرفا کری نا تندا. یہ ہے درس اور یہ ہے جذبہ جہاد میرے نبی کے اصحاب کا. آئیں یہاں پہ تو مرد ہے نا, میرے نبی کی غلام صحابیات جو عورتیں تھیں ان کا جذبہ کیا تھا, کیا جذبہ تھا. آج کی ماں تو اپنے بچے کو مسجد میں بھیجنا اپنے لیے نہایت مشکل کام سمجھتی ہے, لیکن وہ مائیں جہاد پہ بھی بھیجا کرتی تھی تو دعا دیتی تھی اور ان پہ شرط لگاتی تھی, اگر تم پیٹھ پھیر کر پیچھے مڑے تو ہم اپنا دودھ تمہیں معاف نہیں کریں گی. جنگ قادسیہ ہوئی. کون سی جنگ؟ سارے بولے سسی ستی تے یار کو آجا کدھرے تو بھی سونا جاویں اسی لگیا میرا ہے تو انہوں نیندر ہوں دی بھی ایک پال دے رام دی حاطر ساری عمر دا روگ نہ لامی, ساری عمر سو کے گزاری انازم جا کے یار مناویں. جا کے ذرا کہو سبحان اللہ, پھر ایک باری اچھی آنکھو سبحان اللہ. اے اللہ دا ذکر بھی ہے تے اے جگان دی گولی بھی آئے تھوڑی جی. حضرت حنسہ, کیا نام ہے؟ حضرت حنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ صحابیہ ہیں میرے نبی کی. حضرت عمر کے دور میں جنگ قادسیہ ہوئی, امیر بنائے گئے حضرت سعد بن ابی وقاص. کون بنائے گئے امیر؟ اس جنگ میں حضرت عمر خود لڑنا چاہتے تھے, خود جا کر رومیوں سے مقابلہ کرنا چاہتے تھے. دو رائے قائم ہو گئی. عوام کہتے تھے کہ عمر جا کر لڑے, خواص کہتے تھے نہیں عمر یہاں بیٹھ کر انتظامات کریں, غلام لڑیں گے آگے جا کر, غلام لڑیں گے. خواص میں سے مین جو سب سے تھے وہ مولا کائنات حیدر قرار کی ذات تھی. مولا علی نے فرمایا عمر تیری اور بھی بہت ضرورت ہے, تو یہاں رہ. تو یہ اسے دی جاتی ہے اس طرح کی نصیحت و مشورہ جس کے ساتھ پیار ہوتا ہے, جس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ پیار ہوتا ہے. تو یہ میرے نبی کی آل کا صحابہ کا آپس سے پیار تھا. مولا علی کی نصیحت مشورہ حضرت عمر نے قبول کیا. حضرت سعد بن ابی وقاص کو مقرر کیا امیر. جب سعد بن ابی وقاص چلنے لگے جنگ قادسیہ کی طرف تو سعد ایک نعرہ بلند کرتے تھے, انا مائی قوم یحبون الموت کما تحبون الخمر. اے کافرو سن لو, میرے ساتھ نبی کے وہ غلام ہیں جو جام شہادت پینا ایسے پسند کرتے ہیں جیسے تم غلیظ شراب پینا پسند کرتے ہو. جام شہادت پینا ان کے لیے ایسے پسند ہے, مرغوب ہے جیسے تم شراب پینا پسند کرتے ہو. کافروں کی طرف کہتے تھے. اللہ اکبر. اس جنگ میں حضرت حنسہ بھی شامل ہوئی, ان کے 4 بیٹے بھی شامل ہوئے. جب جنگ کا وقت قائم ہو گیا تو یہ ایک رات پہلے انہیں نصیحتیں کرنے لگی, کہنے لگی اوے میرے 4 بیٹوں, تم میرے 4 بیٹے ہو, تم ایک ماں کے اور ایک باپ کے ہو. میں نے تمہاری نسب میں کوئی داغ نہیں لگایا, میں نے تمہارے باپ کا بستر خراب نہیں کیا, تم اپنے باپ کے 4 بیٹے ہو. میں تمہیں آج نصیحت کرنا چاہتی ہوں کہ اس میں اے مومنوں کہ اللہ قرآن میں بھی فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. اے ایمان والو جب مصیبت آئے صبر کرو, جب مقابلے کی بات آئے ڈٹ جاؤ. جب مصیبت آئے تو کیا کرو؟ صبر کرو. جب مقابلے کی بات آئے کفر کے مقابلے میں ڈٹ جاؤ. اے میرے 4 بیٹوں میں تمہیں نصیحت کرتی ہوں کہ کل مار کا حق و باطل کا لگنے والا ہے. جب جنگ کی آگ بھڑک جائے, جب اس کے شعلے بلند ہونا شروع ہو جائیں, پیچھے مڑ کے نہ دیکھنا, اس جنگ کی آگ میں داخل ہو جانا. اگر تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کے آئے گا میں اسے قیامت والے دن اپنا دودھ بھی معاف نہیں کروں گی. ہاں ہاں ہاں, جو آگے سینہ تان کر میرے نبی کی دین کی خاطر لڑے گا میں اس کے لیے گواہی دوں گی مولا میں اس کی ماں ہوں, میں اس پہ راضی ہو گئی ہوں,
मैं इसकी माँ हूँ, मैं उस पर राजी हो गई हूँ। अल्लाह अकबर। जब जंग शुरू हुई ना, ये बहुत बड़ी शायरा थी। उलमा कहते हैं इस्लाम के अंदर औरतों में से सबसे पहली और बड़ी शायरा हजरत अंसा है। इनसे पहले भी कोई अरबी की शायरा नहीं है, इनके बाद भी कोई बड़ी शायरा नहीं है। बहुत बड़ी शायरा हजरत अंसा है। हजरत अंसा शेर भी पढ़ रही है और नबी के गुलामों को जहाज की तरफ उबार रही है। एक एक बेटे को जनाबे वाला दस्तार बांध कर जंग में भेज रही है। अल्लाह अकबर। हुआ ऐसे, पहला बेटा गया, लड़ते लड़ते शहीद हो गया। दूसरा गया, लड़ते लड़ते शहीद हो गया। तीसरा गया, लड़ते लड़ते शहीद हो गया। चौथा गया, लड़ते लड़ते शहीद हो गया। जब चारों बेटे माँ के शहीद हो गए ना, अर्ज की गई है अंसा तेरे 4 बेटे शहीद हो गए। जब सुना ना था तुझे माँ रोती, माँ वैन करती, माँ मातम करती, लेकिन ये कायम माँ ने अल्लाह की बारगाह में सजदा करना शुरू कर दिया। अल्लाह की बारगाह में सजदा शुरू कर दिया। सजदे में जब सर रखा ना, अब दुआ मांगने लगी, ऐ मौला तेरा शुक्र है, तेरा शुक्र है कि तूने मेरे बेटू का खून अपनी बारगाह में कबूल किया है। मैं दुनिया में, कब्र में, हश्र में इस बात पे फख्र करूंगी कि अल्लाह ने मुझे 4 शहीदों की माँ बना दिया है। अल्लाह ने मुझे 4 शहीदों की। तो ये हमारी माँ का भी जज्बा था, ये माँ का भी जज्बा था। जब माएँ ऐसी थी तो बेटे भी इमाम अली मुकाम थे, बेटे भी इमाम अली मुकाम थे। जब से माएँ टिक टाक बन गई हैं और फिल्में देखने वाली बन गई हैं, तब से बेटे भी फहद चौधरी बन गए हैं। अल्लाह अकबर। माँ का तसीर, माँ के दूध का असर, माँ के खून का असर उसकी औलाद में होता है। आप एक खड़ी भी कहते हैं, वेल तुम्हें दी और कोड़ियों दी ते असर होंदा विच बियां, जो कम मावा ओ कर दिया, सोयो कर दिया दिया। तो माँ की तस्वीर उसकी औलाद में होती है। उसकी औलाद में जज्बा जिहाद दहशतगर्दी नहीं है, जज्बा जिहाद फितनाबाजी नहीं है। अगर देखा जाए जिस तरह आज का जज्बा जिहाद को फितना कहा जाता है, दहशतगर्दी कहा जाता है, यही लोग अगर इमाम अली मुकाम के ज़माने में होते तो ये कहते हैं ये इमाम हुसैन भी फितना पैदा कर रहे हैं। इन्हें कहा जा रहा है कि आप बैत कर लें, सारे मामला हल किए जाएंगे, आपके साथ कंप्रोमाइज की जाएगी। ये करते नहीं, ये जहाद पे तुले हुए हैं, ये जहाद पे तुले हुए हैं। ना ना ना, कुछ मामला ऐसे होते हैं जहाँ पे जहाद फर्ज हो जाता है, जहाँ पे तलवार चलाना फर्ज हो जाता है, मुकाबले में आना फर्ज हो जाता है। और ये वजह फितना नहीं होता, बल्कि ये फितना को ख़त्म करना होता है। इसका मकसद क्या होता है? अगर इमाम मुकाबले में ना आते, वो जज्बा जिहाद ना दिखाते, 72 टन वो यजीदियों का मुकाबला ना करते, आज घर घर में यजीद होता, आज हर तरफ यजीद होता, मिंबर पे यजीद होता, मेहराब में यजीद होता, हर तरफ यजीद फैल जाता। आज अगर यजीद के मुंह में लगाम है, कोई माँ अपने बेटे का नाम यजीद रखना तो हीन समझती है, ये फकत इमाम आली मुकाम के जज्बा जिहाद का समर है। अल्लाह अकबर। यही वजह है कि ये उनका जज्बा जिहाद था। यजीद नाम गाली बन गया, हुसैन नाम शहादत बन गया। यजीद नाम गाली बन गया, हुसैन नाम शहादत बन गया। अगर सेकुलर तबका ये जो आज मौजूद है कि ये बात ऐसी ना करो, फितना है माशरे के अंदर, फसाद है माशरे के अंदर, ये होता तो शायद उस वक्त इमाम के मुकाबले में आ जाता। अल्लाह अकबर। इमाम ने बताया है, चाहे तादाद कम हो, चाहे ताकत कम हो, बज़ाहिर सहूलियात कम हो, जब हक की बात आ जाए फिर गर्दन कटा देना ये जिंदा रहने से भी बेहतर काम है। गर्दन कटा देना ये जिंदा रहने से भी सादत वाला काम है। जब हजरत सैयदा ज़ैनब इस घर की शहजादियों का जज्बा जिहाद शहादत क्या है, जब यजीद के दरबार में सैयदा ज़ैनब तशरीफ लाई ना, यजीद कहने लगा उस रब की तारीफ है जिसने तुम्हें इस तरह जलील किया, अगर बैत की होती आज तुम्हारे गर्दनें ना काटी जाती, आज तुम्हें शहीद ना किया जाता। सैयदा ज़ैनब ने उस बड़े दरबार में कहा था, यजीद कमीने सुन, तू ये शहादत को फितना फसाद हमारी
बर्बादी कह रहा है। ना ना ना, ये शहादत बर्बादी नहीं। अल कत्ल ना सआदतुन व शहादतुन आदतुन, ये कत्ल हो जाना राह खुदा में ये अहले बैत की शहादत का काम है। व शहादतुन लना सआदतुन, और अल्लाह की राह में शहीद हो जाना ये कोई आम काम नहीं, ये तो हमारे बाओ-जदाद की भी आदत है। अल्लाह की राह में कटना हमारे बाओ-जदाद की भी आदत है। कभी मैदान उहद में हजरत अमीर हमजा कटे हैं, अमीर हमजा मैदान उहद में कटे। जब उहद की बात आई ना, हजरत अमीर हमजा हजूर के चचा हैं, आसादुल्लाह व आसादी रसूल इनका लक़ब है, अल्लाह और उसके नबी का शेर अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उहद की बात आई, मेरे नबी ने मशवरे के लिए बुलाया। इनमें अब्दुल्ला बिन अबई मुनाफिक भी आया कि जंग कैसे लड़ी जाए, जंग कहाँ लड़ी जाए। तो अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक ने कहा जंग मदीने में रह कर लड़ी जाए। इसका दिल था कि हम यहूदी भी काफिरों से मिलकर मुसलमानों का मुकाबला करेंगे। लेकिन हजरत अमीर हमजा खड़े हो गए, अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह, हम औरतें नहीं हैं जो चूड़ियाँ पहनकर अपने घरों में बैठी रहें। या रसूलल्लाह, हम दीन के गुलाम हैं, दीन के खातिम हैं, आमना के लाल के गुलाम हैं। या रसूलल्लाह, आपका चचा हमजा उस वक्त तक खाएगा नहीं जब तक मदीने से बाहर जाकर काफिरों का मुकाबला नहीं करेगा। काफिरों का मुकाबला, रोजा रख लिया। फिर कैसे लड़े हमजा? दाएं हाथ में भी तलवार है, बाएं हाथ में भी तलवार है, सामने जो भी आता है उसे काट कर कहते हैं बदला दो गुस्ताखे नबी को, गैरत मुस्लिम जिंदा है। और दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। दाएं हाथ में भी तलवार है। तो इतने बहादुर थे, दोनों हाथों में तलवार लेकर हमजा चलाते थे। आला हजरत ने जब ये मंजर देखा तो क्या कहते हैं? कहते हैं उनके आगे वो हमजा की जान बाजियां, शेर गुर्रा ने सतवत पे लाखों सलाम, मुस्तफा जाने लाखों सलाम, शम्माए बज़ में किसी की जुर्रत ना हुई हजरत अमीर हमजा के मुकाबले में आकर सीने के आगे सीना तान कर हमजा का मुकाबला करे। अगर शहीद किए गए तो बिल्ली की तरह छुप कर वाशी ने आप पे वार किया, छुप कर वार किया, जो आप पे कारी लगा, आप राय खुदा में शहीद हो गए। जाते जाते कह गए फुल तो बिरब्बिल काबा, फुल तो बिरब्बिल काबा। हम जो शहीद हो रहे हैं हम नाकाम नहीं हैं, हम नामे मोहम्मद पे कट रहे हैं। हमारी दुनिया भी कामयाब है, हमारी कब्र हशर भी कामयाब है। करो तेरे नाम पे जान फिदा, ना बस एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। ये उनका जज्बा था जो मेरे नबी के सहाब हैं, जो मेरे नबी के गुलाम हैं। एक मेरे नबी के गुलाम थे, वो पाँव से लाश से लंगड़े थे, ग़ज़वा उहद में वो भी शामिल हुए। उनका नाम था अमर बिन जमूह। क्या नाम था? अमर बिन जमूह। ये भी ग़ज़वा उहद में शामिल हुए। इनके 4 बेटे भी शामिल थे। ये घर में थे तो इनकी बीवी ने ताना दिया कि तू घर में बैठा हुआ है। वो ताना इनने महसूस किया, उसी वक़्त तलवार पकड़ी और किबला की तरफ मुंह कर लिया। और क्या दुआ मांगी? दुआ मांगी मौला अब मैं राह खुदा में निकल रहा हूँ, जहाद का जज्बा लेकर निकल रहा हूँ, तेरी बारगाह मेरी इल्तिजा है। अब मैं जाऊँ तो वापस ना आऊँ, अब मैं जाऊँ तो वापस ना आऊँ। जब तलवार ली, एक टांग से लंगड़े हैं, कुफार ने देखा, मजाक उड़ाया, देखो ये तलवार लेकर अपनी तलवार हमारे हाथ में देने आ गया है। लेकिन वो हैरान रह गए। ये बैठकर इन्होंने तलवार घुमाई, गाजर मूली की तरफ काटना शुरू कर दिया। इन्होंने कहा हम जिसका मजाक उड़ा रहे थे इसने तो हमारा गला कमा कर दिया है। मिलकर हमला किया, इन्हें शहीद कर दिया गया, जिस्म का मुसरा कर दिया गया। जब इनकी लाश और इनके बेटे की लाश को एक कपड़े में बांधा गया, ऊंट पे रखकर मदीने लाने की कोशिश की गई। अल्लाह अकबर, ऊंट उठता है, ओद की तरफ तो चलता है, मदीने की तरफ नहीं चलता।
मारते हैं, पीटते हैं, ऊँट नहीं चलता। अल्लाह अकबर। मेरे नबी की बारगाह में आए, ये सहाबा का तरीका था, जब मुश्किल बनती थी, मुश्किल हल कराने के लिए आमना के लाल की बारगाह में आ जाया करते थे। या रसूलल्लाह ऊँट नहीं चलता। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, जाओ इसकी बीवी से पूछो, ये घर से निकला था, इससे दुआ तो नहीं कोई मांगी थी। मेरे नबी जानते हैं आशिक दी हर अदा नूं सरकार जान देने, सिद्दीक दी वफा नूं सरकार जान देने। अल्लाह अकबर। मेरे नबी जानते थे। जब पूछ के आए, बीवी ने कहा, हाँ, जब मैंने ताना दिया था, इसने तलवार पकड़कर किबला होकर अल्लाह की बारगाह में ये अहद किया था, मौला अब मैं राह खुदा में, राह मुस्तफा में जा रहा हूँ, लेकिन अब मैं जा रहा हूँ, मुड़ के वापस ना आऊँ। अल्लाह अकबर। मेरे नबी ने फरमाया, देखो सहाबा, अमर बिन जमू की अल्लाह ने दुआ को कबूल कर लिया है, तुम ऊँट को काट भी डालो, ऊँट नहीं चलेगा, ऊँट नहीं चलेगा। फिर आपको वहीं पे दफन किया गया, हज़रत अमर बिन जमू को। तो ये मेरे नबी के सहाब का जज्बा शहादत था। ये काफ़ी लंबा मौजू है, सारी दास्तान सहाबा ये इश्क मोहब्बत के साथ भरी हुई है। यही वजह है, व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास, जब काफिरों को कहा जाता है ओए ईमान लाना है, तो वो ईमान लाओ जैसा ईमान मेरे अबू बकर ने लाया है, जैसा ईमान मेरे उमर ने लाया है, जैसा ईमान मेरे उस्मान ने लाया है, जैसा ईमान मेरे बिलाल ने लाया है, जैसा ईमान हैदर कर्रार ने लाया है। क्यों? क़यामत तक आने वाले मोमिनों के लिए अगर ईमान मेयार है तो मेरे नबी के साहब का मान मेयार है, असहाब का मान मेयार है। अगर अपने ईमान को कामिल ईमान बनाना चाहते हो, अपने दिलों में मेरे नबी के साहब का प्यार पैदा करो, इनका इश्क उजागर करो, इनकी मोहब्बत पैदा करो। जहाँ बैठो मेरे नबी के घर की भी बात करो, मेरे नबी के दर की भी बात करो। अगर मोहब्बत पैदा करना चाहते हो, मेरे नबी के घर की भी बात करो, मेरे नबी के दर की भी बात करो। क्यों? जो किसी का आशिक होंदा उससे दी गल करदा, सो सो मकर बहाने करके ओदे मरने बरदा। दुआ है अल्लाह करीम आज के मुसलमानों को, आज के ज़ईफ़ ईमान मुसलमानों को अल्लाह अस्हाब रसूल का सदका कामिल ईमान वाला बनाए, जज्बा जिहाद अता फरमाए, जज्बा शहादत अता फरमाए। ये ऐसा जज्बा है जो आज हमने खो दिया है। मेरे नबी शाह फरमाते हैं, अगर कोई बंदा जज्बा शहादत रखता है, मार तो जाना है, अगर रखता है वो इस जज्बे के साथ अपने बिस्तर पे भी मरता है, अल्लाह उससे शहादत का दर्जा अता फरमाता है। तो ये जज्बा दुआ मांगा करें, अल्लाह ज़िंदा रख तो नबी की ग़ुलामी में, मौत दे तो शहादत की मौत दे। ज़िंदा रख तो नबी की ग़ुलामी में, मौत दे तो शहादत की मौत दे। अगर ना भी गोली से मौत आई, ना भी तलवार से मौत आई, अगर किसी बुखार से मौत आ गई, दर्जा शहादत का है। दुआ है अल्लाह इस्लाम को गलबा अता फरमाए, मुसलमानों की खैर फरमाए, फ़लस्तीन के मुसलमानों, बर्मा के मुसलमानों पे अपना रहम फरमाए।